फज़ाइल अली से छलक रहा है। ये ज़मीन व आसमान का जो माबैन है ये फज़ाइल अली इब्न अबी तालिब ही से छलक रहा है। और अली मेरा वो ममदू है जो फज़ाइल के पीछे जाता नहीं, जो फज़ाइल को ढूंढता नहीं, जो फज़ाइल की तलाश नहीं करता। लोग फजीलतों को ढूंढते हैं, मेरा अली फजीलतों को नहीं ढूंढता, फजीलतें अली को फजीलतें अली को ढूंढती हैं। और एक और चीज अर्ज़ करूं आप हज़रात की खिदमत में, जिस किसी ने दर्जा पाया, जिस किसी ने कोई मकाम पाया, कोई मंजिलत पाई, उसने मेहनत के नतीजे में पाई। अगर कोई बहुत बड़ा इबादत गुजार कह रहा है तो उसने एक जिंदगी गुजारी इबादत में और बहुत सारी इबादतें की, फिर वो जाके कहीं बहुत बड़ा इबादत गुजार माना गया। और अगर कोई बहुत बड़ा सच्चा माना गया तो उसने एक लाइफ गुजारी सदाकत में, सच्चाई में, और कभी झूठ का साथ न दिया। फिर कहीं जाके लोगों ने उसे सच्चा कहा। अगर कोई बड़ा आउटस्टैंडिंग अमानतदार माना गया तो उसने अमानत में वो मेयार कायम किया कि दुश्मन भी उसकी अमानत के और उसके अमीन होने के कायल हुए। अज़ीज़ान इकरामी, आज की भी इस दुनिया में देखते हैं, जिस किसी ने जो भी मर्तबा हासिल किया बहुत बड़ी मेहनतों के बाद और बहुत बड़ी एक्सरसाइज के बाद और बहुत बड़ी इबादतों के बाद और रियाजतों के बाद, बड़ा वक्त सर्व करने के बाद, मगर आले मोहम्मद के लिए ये ना कहिएगा। इसलिए इनके फज़ाइल इनकी मेहनतों का नतीजा नहीं, इनके फज़ाइल इनकी इबादतों का नतीजा नहीं, बल्कि इनकी इबादतें फज़ाइल का नतीजा। तो फरमाइए आपने, जब पाक पैगंबर हसन हुसैन को हमारे ये जवान जन्नत के सरदार हैं, जब पैगंबर दुनिया से उठ गए हसन हुसैन तो 7 साल से ज्यादा बड़े न थे, कितनी इबादत कर ली होगी 7 सालों में, कितने रोजे रख लिए होंगे, कितनी नमाजें पढ़ ली होगी कि जवानाने जन्नत के सरदार हो गए। अज़ीज़ान गिरामी, वो जो इनकी फजीलतें जो हैं वो इनकी फजीलतों की इबादतें फजीलतों के तहत हैं, फजीलतें इबादत के तहत नहीं। एक सलवात पढ़ने बुलंद आवाज़ से फज़ाइल की भी उस मंजिल पे फायद हैं। बिल्कुल इख्तिसार से आज आपकी खिदमत में एक दो जुमले अर्ज़ करने हैं। फज़ाइल की भी उस मंजिल पे फायद हैं। एक मरतबा मेरे और आपके आका मौला, आपके घबराए हो सके तो मेरे और आपके आका मौला अली इब्न अबी तालिब जब हुजूर जख्मी हुए और उसके बाद चंद लम्हे मेरे मौला के पास रह गए थे और लोग आ और जा रहे थे। मेरे इमाम फरमाते हैं, ऐ हसन बेटे, अब ये जो रह गए हैं, जो आए हैं, इन सबको रुखसत कर दो, अब मेरे पास कोई ना आए। मेरे पास जितना वक्त है वो मैं अपने अहले बैत के साथ गुजारना चाहता हूँ। तो जो मेरे साथ रखिएगा, मेरे पास जितना वक्त है वो मैं अपने अहले बैत, अपने अहले खाना, अपने बाल बच्चों के साथ गुजारना चाहता हूँ। अब इन्हें कहो कि ये सब अपने अपने घरों को चले जाएं। कल तक मैं तुम्हारा हाकिम था, आज मैं तुम्हारा मेहमान हूँ, कल मैं इस दुनिया में नहीं हूँगा। मैं ये जो चंद लम्हे मेरे पास हैं जिन्हें अपने औलाद के साथ गुजारना चाहता हूँ। चुनांचे सबको रुखसत करके दरवाजा बंद कर दिया। जब दरवाजा बंद हो गया फिर भी एक किसी शख्स के रोने की आवाज आई। मेरे और आपके आका मौला फरमाते हैं, हसन बेटे ये अब भी कौन बार रो रहा है? इमाम हसन ने देखा, दीवार के साथ पेशानी लगाए एक आदमी रो रहा है। इमाम उसके करीब गए और उसका बाजू पकड़ के फरमाते हैं, मन अंता, तू कौन है जो इस वक्त भी रो रहा है? जब उसने अपना माथा दीवार से हटाया, इमाम ने पहचान लिया, ये हजरत साहब ने सुहान है, जो मौला के बड़े अजीज और अजीम साहबा में से हैं। इसको देख के इमाम फरमाते हैं, मेरे बाबा ने कहा कि जाएं, चले जाएं, अब उन्हें इजाजत दीजिए, अब आप जा सकते हैं, आप चले जाएं। वो रो रहा है और कहता है, फरजंदे रसूल जाके मेरी तरफ से एक मरतबा फिर मेरे मौला का सलाम कीजिए। मेरे और आपके आका इमाम हसन आए, आप कहते हैं बाबा वो साहब ने सुल्हान है। कहा बाकी लोग चले गए? कहा बाकी चले गए। अच्छा उसे बुलाइए। इमाम ने हस्बे हुक्म हजरत सासा को बुलाया। सासा रोता हुआ और चीखता हुआ अंदर दाखिल हुआ। मेरे इमाम फरमाते हैं, सासा रोने का मतलब? कहा मौला अभी पूछ रहे हो रोने का मतलब? जिसका अली जैसा इमाम दुनिया से उठ रहा हो, जो दुनिया छोड़ रहा हो, वो रोएगा नहीं तो क्या करेगा? अरे उसकी तो दुनिया तारीख हो गई। कहा जब आमद मुरसल न रहे कौन रहेगा? ये दुनिया है ही ऐसी, इसे एक न एक दिन छोड़ना ही पड़ेगा। कहा सासा मेरे पास वक्त बड़ा थोड़ा रह गया है, इस वक्त को भी जाया न कर। सलूनी सलूनी कबला सलूनी सलूनी कबला तखुदूनी, पूछ रहे कबल इसके कि मुझे ना पाए। मेरे और आपके आका मौला अजीजो, मौला ऐसे होते हैं, इमाम ऐसे होते हैं, रहबर और रहनुमा ऐसे होते हैं जो बिस्तर मर्द पे हैं और कह रहे हैं कि आप भी पूछ लो,
پوچھ لو قبل اس کے کہ میں تمہارے درمیان نہ رہوں. ساتھ اجازت لے کے حضور کی پارٹی بیٹھ گئے اور بیٹھ کے کہتے ہیں مولا مجھے ایک چیز آپ سے پوچھنا ہے. امام فرماتے ہیں ذرا اختصار سے پوچھنا. کہتا ہے مولا میں نے آج تک کئی مرتبہ یہ سنا کہ آپ پیغمبر اکرم کے علاوہ باقی سب نبیوں سے افضل ہیں، مگر آپ کی زبانی کبھی نہ سنا. توجہ ہے، آپ کی زبانی کبھی نہ سنا کہ کیا واقعی آپ تمام نبیوں سے افضل ہیں ماں سوائے ختمی مرتبت کے. میرے اور آپ کے آقا مولا فرماتے ہیں ساتھا سنائے خود بخود کردن نہ زیبت مرد دانارا. اپنی تعریف خود کرنا کوئی اچھی بات نہیں ہے، مگر اما بے نعمت رب کا فحدث. خدا فرماتا ہے جو کچھ اللہ نے آپ کو انعام دیا وہ بیان کیجیے. ساتھا للہ الحمد، اللہ کا شکر ہے کہ سوائے پیغمبر اکرم کے میں سب نبیوں سے افضل ہوں. توجہ ہے، میں سب نبیوں سے افضل ہوں. جب کہا میں سب نبیوں سے افضل ہوں، ساتھا کہتے ہیں مولا نبیوں میں تو بڑی بڑی شان والے گزرے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام فرشتوں نے اس کا سجدہ کیا. آپ گھبرائے اور تھکے تو نہیں، تھوڑا تھوڑا میرے ساتھ آپ کو بولنا ہوگا. مجھے اس بات کا علم ہے کہ آپ کے پاس، آپ کے دامن میں، آپ کے اس خزانے میں علی جیسا امام موجود ہے، حسن حسین جیسا امام موجود ہے، پیغمبر اکرم جیسا نبی موجود ہے. اس لیے آپ کو پچھلی جو صورتیں ہیں یا پچھلا جو قصہ ہے شاید وہ آسانی سے سمجھ آنے والا نہیں. میرے یہاں بزرگ بھی تشریف فرما ہیں جو میرے زمانے اور میری ایج کے ہیں. ہم نے بچپنے میں اس دیے کے سامنے بیٹھ کے قرآن مجید پڑھا جس میں ایک ڈیوٹ ہوتی تھی اور اس میں یہ مسجد کا تیل ہوتا تھا اور اس کی روشنی میں ہم پڑھتے تھے. ایک وہ زمانہ آیا کہ یہ لالٹین آ گئی اور پھر لالٹین بھی خطرناک ہوتی تھی، وہ بجھ جاتی تھی. پھر اس کے بعد اور ترقی ہوئی، وہ لالٹین آ گئی جسے آپ اٹھا کے جہاں چاہے لے جائیں. وہ بجھتی نہیں تھی مگر اس میں بھی پیرافین کا تیل جلتا تھا. جب وہ آ گئی تو وہ دونوں بیکار ہو گئے اور غائب ہو گئے. اور پھر ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے یہ بلب آ گئے، بجلی آ گئی. اب جب بجلی آ گئی تو ان کی روشنی ماند پڑ گئی، بالکل ختم ہو گئی، بیکار ہو گئی. آپ چونکہ پیغمبر جیسی روشنی اور نور رکھتے ہیں اس لیے آپ کو پتہ ہی نہیں پہلے کتنے مرحلے گزر گئے ہیں. آدم چھوٹی ہستی نہیں، جس نے سجدہ کیا وہ فرشتہ ہو گیا، جس نے انکار کیا وہ شیطان، جس نے انکار کیا وہ شیطان بن گیا. آدم معمولی بات نہیں، وہ آب و ہوائے جنت میں اس کی پرورش ہوئی، آب و ہوائے جنت میں اس کو ٹھہرایا گیا. عزیزان گرامی اسی طرح حضرت نوح معمولی ہستی نہیں، اس نے سفینہ کی ناخدائی کی اور یہ گارنٹی دی جو میرے ساتھ ہوگا وہی نجات پائے گا اور جو مجھے چھوڑ دے گا وہ کامیاب نہ ہوگا. اسی طرح حضرت ابراہیم، حضرت اسحاق، حضرت اسماعیل، اس طرح میں آپ کے سامنے مثالیں پڑھ چکا ہوں، دیے کی اور لالٹین کی اور اس کے بعد بلبوں کی. اب ایک ایسا وقت بھی آیا کہ جب یہ بجلی کی روشنی آ گئی، اب ان چراغوں میں پیر نے تو پتہ نہیں کس لحاظ سے کہا تھا، ہم اس کا بہترین مطلب بتا دیتے ہیں. وہ آئے بزم میں اتنا تو میر نے دیکھا، پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی ایک سلوات اللہم صلی علی محمد علی محمد. چراغوں میں روشنی نہ رہی. آپ کے پاس چونکہ پیغمبر موجود ہیں اس لیے آپ کو پچھلا سلسلہ جو ہے اس پہ زیادہ توجہ اور زیادہ وقت دینے کی ضرورت آپ نہیں محسوس کرتے. مگر جب ساتھا نے کہا مولا آدم معمولی ہستی نہیں، فرشتوں نے سجدہ کیا. ساتھا میں آدم سے افضل ہوں. آدم کو اللہ نے ساری نعمتوں کو فراوانی کے ساتھ اجازت دی تھی، بس ڈسپلن کے لیے ایک پودے سے منع کیا تھا. بس آدم اس سے نہ رکے اور گئے اس کے قریب اور پھر یہ ہوا کہ وہاں سے نکال دیے گئے اور دنیا میں بھیج دیے گئے. عزیزان گرامی میرے امام فرماتے ہیں اللہ نے میرے اوپر کوئی نعمت حرام نہ کی تھی مگر اس کے باوجود میں نے حلال کو بھی چھوڑ دیا اور حرام کو بھی چھوڑ دیا. ایک شاعر نے تو بڑا پیارا مصرع کہا، دوسرا مصرع مجھے معلوم نہیں. وہ کہتا ہے آدم بگیوں فروختو حیدر بجاؤ خرید. جو جنت آدم نے گندم کے بدلے میں بیچ دیا تھا علی نے جو کے بدلے میں خرید لیا. اللہم صلی علی